बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भाई खैरो आफियत से होंगे। आदात की सीरीज़ की एक और वीडियो अपने सुनने वालों के लिए लेके आया हूँ। मैं हूँ बादशाह जी सरकार और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बादशाह जी सरकार। आज के हुरूफ पे और गैन से शुरू होने वाले नामों के लोग पे जिससे यानी परवेज़, परवीन वगैरह, और गैन से गुफरान, गजनफर, गुलाम, इन अल्फाज से शुरू होने वाले नामों के लोग और इनकी खुसूसियात बताने से पहले ये मैं लाजमी समझता हूँ कि एक मुफक्किर ने कहा था कि नाम में क्या रखा है। हालांकि नाम ही इंसान की शनाख्त का सबसे अहम ज़रिया है, और ये भी एक हकीकत है जो कि हर मज़हब से साबित है कि इंसान का नाम इसकी ज़िंदगी पर असरअंदाज होता। बहैसियत मुसलमान दीन इस्लाम में और हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने कई सहाबा के नाम तब्दील फरमाए। ये बात उस अमर की निशानदही करती है कि नाम रखते वक्त इसके मानी को मद्देनज़र रखा जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह ताला को दो नाम बहुत पसंद हैं, अब्दुल्ला और अब्दुर्रहमान। इस तरह के नाम जिनमें अब्द के साथ अल्लाह तबारक व तआला का नाम आए, जैसे अब्दुर्रहमान, अब्दुर्रहीम, अब्दुस्सत्तार वगैरह, अल्लाह ताला को बेहद पसंद हैं। लेकिन ऐसे नाम पुकारते वक्त ये बात ख़ास तौर पर ध्यान में रखें कि नाम पूरा पुकारा जाए, यानी अब्दुल्ला, अब्दुर्रहमान। सिर्फ रहमान या रहीम कहकर आवाज़ नहीं देनी चाहिए। नामों की अपनी एक अहमियत है और उसका वज़न होता है। हर इंसान की ज़िंदगी पर उसके मनफी और मुस्बित असरात होते हैं। इसी तरह से हर लफ्ज़ अपना वज़न रखता है। कोई लफ्ज़, कोई शय अल्लाह तबारक व तआला ने बेसूद पैदा नहीं की है। तो आइए चलते हैं आज के आदात की तरफ, जो कि हैं पे और गैन से शुरू होने वाले नामों के लोग। जो नाम पे और गैन से शुरू होते हैं, ये लोग इंतहाई मिलनसार होते हैं, पुरकशिश होते हैं, जहानत और हाजिर जवाबी की वस्फ से बहरामंद होते हैं, अच्छे मुकर्रर होते हैं, दूसरों को कायल करने के फ़न से बखूबी और बआसानी वाकिफ़ होते हैं, और बहुत आसानी के साथ दूसरों को दोस्त बना लेते हैं। निहायत आला दिमागी सलाहियतों के हामिल होते हैं, और इन्हीं की बदौलत लोगों में एक जोश व वलवला पैदा करने वाले होते हैं। जल्द सोचते और जल्द फैसला करने वाले होते हैं। मेहनत कश, यानी जो काम मेहनत तलब होते हैं, जिनमें मेहनत लगती है, वैसे कामों से बिल्कुल नहीं घबराते। कम मेहनत और कम मुशक्क़त के वसाइल इख्तियार करने वाले नहीं होते। सौदागरी के अलावा इनका रुझान अक्सर जुआ, लॉटरी, सट्टा, स्टॉक एक्सचेंज वगैरह की तरफ होता है। ज़िंदगी में म्याना रवि इख्तियार करते हैं, शुजात और जुर्रतमंदी की सिफात के हामिल होते हैं। जो जहन में इनके आता है फ़ौरन कर डालते हैं। रुपया कमाने के लिए नित नए तरीके सोचते रहते हैं। इसके अलावा फ़नून लतीफ़ा का बेहद ही नुमाया शौक़ रखते हैं। आला हुक्काम से मेल मिलाप बढ़ाने वाले और ज़िंदगी को बहुत अच्छे अंदाज में बसर करने वाले होते हैं। मादी तरक्की के लिए हर वक्त मेहनत में मसरूफ़ रहते हैं और आम तौर पर कामयाब ज़िंदगी गुजारते हैं। रूहानियत से लगाव रखने वाले होते हैं। खूबसूरती और हुस्न के फितरी तौर पर इनकी फितरत में पाया जाता है कि हुस्न और खूबसूरती के दिलदादा होते हैं। बहुत दानिशमंद और सादतमंद लोग होते हैं। लोगों के काम आकर खुशी महसूस करने वाले होते हैं और अपने ज़िम्मे
کا کام پوری دیانتداری سے سر انجام دیتے ہیں۔ ان کے دوست احباب ان پر بہت اعتماد کرتے ہیں اور ان کو جان سے زیادہ عزیز رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ لوگ ہر چیز میں میانہ روی اختیار کرتے ہیں۔ ذہین اور حاضر جواب ہونے کے علاوہ جو ان کے اندر بولنے کی ایک اچھی طرح سے یعنی کسی مسئلے کو سمجھانے کی جو صلاحیت پائی جاتی ہے، اس وجہ سے یہ بڑی آسانی کے ساتھ دوسروں کو قائل کر لیتے ہیں۔ ان میں شجاعت اور جرأت مندی کی صفات بھی ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ افراد بے حد محنتی ہوتے ہیں۔ ان میں ہر طرح کے حالات پر قابو پانے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ یہ ہر چیز اور ہر کام کو بے داغ اور بے عیب دیکھنا چاہتے ہیں، بلکہ وہ اس صفت کو اس جگہ تلاش کرتے ہیں جہاں یہ بالکل نہیں پائی جاتی۔ یہ لوگ نہایت خاموشی سے ہر کام کرتے ہیں۔ ان میں خدمت اور عاجزی کوٹ کوٹ کر بری ہوتی ہے۔ یہ نہایت خاموشی سے پس پردہ رہ کر کام کرتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ دوسرے لوگ ان کے کام کا کریڈٹ لے جاتے ہیں۔ یہ لوگ ٹھنڈے مزاج اور خوش اخلاق ہوتے ہیں۔ لوگ ان سے مل کر انہیں کبھی نہیں بھولتے۔ نہایت خوش لباس، سلیقہ مند اور لوگوں پر اپنی شائستگی کا اثر چھوڑتے ہیں۔ اس کے باوجود جان بوجھ کر موقع ضائع کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ انتہائی دانش مندی سے امتیاز کرنے کی علامت ہیں اور اس کا تقاضا ہے کہ ان لوگوں کا تقاضا ہے کہ کسی چیز کو عادت یا جبلت سے مسترد نہیں کر دینا چاہیے۔ یہ ہمیں وہ صلاحیت بخشتا ہے جس سے ہم منطقی اصولوں سے اس طرح میں تمیز کر سکتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی شکل و صورت اور وضاحت کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ وہ خود کو ہر وقت بنا سنوار کر رکھتے ہیں، یعنی اپنی صفائی اور ستھرائی کا بے حد خیال رکھتے ہیں۔ اگر وہ قیمتی کپڑے نہ بھی پہن سکیں اور دھوبی کے اخراجات نہ بھی برداشت کر سکیں، تب بھی ان کا لباس، ان کے کپڑے صاف ستھرے ہوں گے۔ وہ جھونپڑے میں رہ رہے ہوں تب بھی اپنی بساط کے مطابق صاف ستھرا رہیں گے۔ یہ لوگ بنیادی طور پر حقیقت پسند ہوتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے جذبات کا بھرپور اور پرزور اظہار بھی چاہتے ہیں۔ یہ لوگ بہت کم کسی سے بے تکلف ہوتے ہیں اور دوست بھی بہت کم بناتے ہیں، لیکن جسے دوست بنا لیں اس کے ساتھ خلوص اور ایماندار رہتے ہیں اور مرتے دم تک اس کے ساتھ اپنی دوستی وفاداری نبھاتے ہیں اور ہر طرح کے حالات میں اپنے دوست کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ پے اور غین سے شروع ہونے والے ناموں کی خصوصیات بیان کی گئی ہیں۔ مزید اس قسم کی معلومات جاننے کے لیے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ مزید اپنے برج کے حوالے سے جاننے کے لیے، اپنی شخصیت کے بارے میں جاننے کے لیے چینل پر ویڈیوز موجود ہیں اور مزید بھی میں آپ لوگوں کے لیے نئی سے نئی معلومات لے کر کے آؤں گا جو کہ آپ نے پہلے کبھی نہیں سنی ہوگی۔ یہ سب جاننے کے لیے چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب پر دین و دنیا کو آسان فرمائے، دین و دنیا کی خوشحالیاں عطا فرمائے، دین و دنیا کی کامیابیاں و کامرانیاں عطا فرمائے، دین و دنیا کے غموں سے بچائے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ والسلام۔